बसने वाले जमीयत के कारकुनों को ये बात सुनाना चाहते हैं कि आप अकेले नहीं है, जमीयत की पूरी कुव्वत आपके पीछे खड़ी है। हम बताना चाहते हैं अगर मुल्क के किसी एक कोने में भी जमीयत के एक कारकुन का कोई बाल भी बिका हो जाए तो उनको सुन लेना चाहिए कि जमीयत उलमा इस्लाम उसको इंतकाम, उसको इबरत का निशान बनाएगी इंशाअल्लाह। जमीयत उलमा इस्लाम मुंगा दखपलो कायदीनो दागी द हुक्म मुंतजरियो मुंग चिनम दल तरागलियो मुंग दे दर्द इजहार को दर्द जमुंग दखपल जात द पार न दे दर्द जमुंग दादे यहूदो दा कोशिश न शुकवले चहगुई जमाम मस्जिद तप पाकिस्तान के पैजार और सपलो पखपो बांधे दन्न वतले वे जनेर अफसोस कोम पर अगजवान बांधे कम जवान च द दरोगो कम जवान चहगा द ख्याली खबर द लासा पदे खबर मजबूर शो च द रमजान शरीफ प मुबारक म्याश के दते मरगरे जामे मस्जिद ता हगा पैजार पखपो बांधे और न वतलो जमा मुहतरम रो मुंगनन दे दर्द द इजहार द पारा उनशिवियु पाकिस्तान मा दे द पारा आजाद करे चदल तो भाई सड़े राजी और जमा द गिर विख्त बरा शुकई नन द सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो यो विख्त द अहलियान पाकिस्तान द जमीर पर दरवाजों बांध दस्तक वरती खपल इज्जत ख्वाड़ी खपल नामूस ख्वाड़ी मुंगा अल्लाह गवाह को मुंग द अल्लाह द ज़मक गवाह को मुंग द अल्लाह द आसमान और द आसमान द स्तूरी गवाह को मुंग द पूरा कायनात पर खबर बांध गवाह कवल गवाड़ू मुंग बद सुन्नत रसूल और द शायर अल्लाह द तहफ्फुज जंग को इंशाअल्लाह नारे तकबीर हुर्मती रसूल पर द जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सुन्नत अक़दस द हजरत मुफ्ती मोहम्मद तफैल से दगिरी द यवे यवे विख्ता दागे हिसाब दागे तपोस बमंगा कब इंशाअल्लाह अज़ीज द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुन्नत प पाकिस्तान की यतीमाना नदीला जमीयत उलमा जुम दे इंशाअल्लाह दा जुर्रत प पाकिस्तान की यहूदी न शुकवले च सुन्नत रसूल ते लस्करे और द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द सुन्नत तौहीन ये करावे दा जुर्रत प पाकिस्तान के चाहे शुकवले चिद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुन्नत पगड़े थे प पार्लिमेंट लॉजिस के लासवर चोले वे हगेज़म की तरह गुरजवले वे दा जुर्रत प पाकिस्तान के चाहे शुकवले च जमाद यो आलिम दीन हजरत शेखुल हदीस मौलाना मुफ्ती सैयद कमर साहब गुंदे अजीम हस्ती च बरसर रोड दे दहगा तौहीन और दहागा गुस्ताखी चाकड़ा है जडेर अफसोस कोम पखपलो आगिरुनो बांधे द चा पजुड़न की जिद पगड़े सर दुश्मनी पैदा शवेदा द चा पजुड़न की जिद गिर सर दुश्मनी पैदा शवेदा द चा पजुड़न की चे द अल्लाह द कोर द जुमात सर दुश्मनी पैदा शवेदा पचा बांधे च द मदरसे तालिबुल इल्म बदलगी पचा बांधे च हाफिज कुरान बदलगी पचा बांधे च द दीन मदरसा बदलगी ज़ा दियागी द पारा द अल्लाह पर दरबार के अव्वल द हिदायत सवाल कुम अल्लाह दे वर्त हिदायत नसीब की और को हिदायत पर किस्मत की नहीं नो दा खबर द डेरा पर कोला गुगुनो बांधे वावरी द जज्बात पता वरना जमीयत उलमा इस्लाम अल्लाह रब्बुल आलमीन द दग खल्क द पारा बरबंड तुरा ले गलेदा और इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह द तख्त न खलास शु आखिर में ज़य मुतख्ता द इंशाअल्लाह तासु द चा पलाश बांधे वर्गली नवे तासु द इलेक्शन पर दौरान के जमुंगा द हजरत मौलाना रहीमुल्लाह साहब बरदे तासु द इलेक्शन पर दौरान के द हजरत मौलाना रहीमुल्लाह साहब देहगी पर कानवाय और देहगी पर गाड़ी बांध फायरिंग ओको नचिस्ता कल द जुमात द बेहुरमतई बांधे जुड़े यख नशो ता द आलिम पर गिरी राइस्तलो बांधे जुड़े यख नशो ता द पटकी ज़मके न तुम बोन बांधे जुड़े यख नशो न ता बदमाशाई ता नोर लास वरवाचो और ता जमा पर उलमाओ बांधे हमले शुरू करले
تا زما علماء ته دمکۍ شروع کړلې او تا د جمعیت علماء اسلام د کارکنانو خلاف د اغوا کاروایانې شروع کړلې. ډاکټر امجد صاحب ته د هغه سره په سیاسي میدان کې مقابله وکړه، خو تا ته پته لګېدلې ده ستا د دروغو سیاست د پاکستان د خاورې نه مولانا فضل الرحمان صاحب ختمونکی دی انشاءالله. ستا دا دروغ دا نور نه چلیږي. تا په دې صوبه کې 9 کاله حکومت وکړو او تا په وفاق کې څلور کاله حکومت وکړو. تا چې کومې وعدې کړې وې ته نن د هغې وعدو د ایفا په شکل کې د قوم مخې ته د خپلې کارکردګۍ اظهار نشي کولی. تا چې وې زه به 2 کروړه نوکرۍ ورکومه دا تا دروغ ویلي. تا چې وې زه به 50 لکه کورونه ورکومه دا تا دروغ ویلي. تا چې وې زه به قرضې نه اخلمه دا تا دروغ ویلي. تا چې وې زه به وی آی پي پروتوکول ختمومه دا تا دروغ ویلي. تا چې وې زه به د IMF مخې ته کش کول دا به نه غځومه دا تا دروغ ویلي. تا چې ویلي چې زه به د انډیانو د کشمیر ازادومه دا تا دروغ ویلي. تا ویلي ډاکټر عافیه به ازادومه دا تا دروغ ویلي. نن د دغه ټولو دروغو نه وروستو چې کله ستا سره د قوم مخې ته هېڅ څیز د کېښودلو دپاره نه و نو تا د دروغو یو بل کارډ استعمال کو او تا وی امریکې نه ما ته خط راغلی دی، امریکا به تا ته خط رالیږي. تا خو د امریکې لپاره د پاکستان سټیټ بینک IMF ته حواله کړی دی. تا خو د امریکې لپاره کشمیر انډیا ته حواله کړی دی. تا خو د امریکې په یو ټلیفون کال باندې ابینندن بھارت ته حواله کړی دی. تا خو د امریکې په دباو باندې کلبوش ته رسایي ورکړې ده. تا خو د امریکې په ایما باندې آسیا ملعونه رها کړې ده. تا خو د امریکې په ایما باندې په پاکستان کې دا کارت ستا دلته نه چلیږي. ته خپل بچي د یورپ نه راوله که ته د یورپ دشمن او مخالف یې زه به ستا ومنم. ته که د یورپ دشمن یې نو ته خپل بچي د مغرب نه راوله. ته که د مغرب دشمن یې ته که د امریکې او د یورپ مخالف یې نو ستا شاه محمود قریشي دې د امریکا مرداباد ناره ولګوي زه به ومنم. ستا شهباز ګل دې د امریکا مرداباد ناره ولګوي زه به ومنم. ستا په کابینه کې معید یوسف دا د امریکې شهري و. ستا په کابینه کې ندیم بابر دا د امریکې شهري و. ستا په کابینه کې د سټیټ بینک گورنر رضا باقر د امریکې شهري و. ستا په کابینه کې د فواد چودھری خپل اپلیکیشن د امریکې په ایمبیسی کې پروت دی چې ما ته ګرین کارډ راکړئ. ستا په کابینه کې د شاه محمود قریشي زوی د جان کیری ذاتي ملازم دی د امریکې. دا امریکا د امریکې شناختی کارډ هولډرز خلک هغه ستا سره په کابینه کې ناست دي. دا کارډ ستا په پاکستان کې نور نه چلیږي. دا دروغ مه وایه دې خلکو ته چې د امریکې دشمن یې او ته چې د امریکې مخالف یې نو تا ته چې خط راغی په 7 تاریخ باندې تا ته خط راغلی دی. هغې نه وروستو 40 ورځو پورې ستا حکومت و. تا د امریکې د ایمبیسی نه به احتجاج کړی و. تا به د امریکې سفیر راغوښتلی و وزارت خارجه ته تا به احتجاج کړی و. تا به په د امریکې نه د پاکستان سفیر واپس راغوښتلی و تا به احتجاج کړی و. ستا په کابینه کې 11 د امریکې نیشنلټي هولډرز ناست وو. تا به هغې ته ویلي وو چې خپل ګرین کارډز وشلوئ، خپل د امریکې شهریت ختم کړئ. ما به منلې وه چې ته د امریکې دشمن یې او ته د امریکې مخالف یې. ته د امریکې د ټولو نه لویه چمچه یې. ته امریکې په پاکستان باندې مسلط کړی یې. ستا په باره کې ویلي شوي چې لوک افټر اور بوای. ستا په باره کې ویلي شوي چې دا د قادیانیانو د هغې د مسلمان جوړولو دپاره په پاکستان باندې مسلط شوی. دا د هغې یو پټ او د هغې یو چمچه او د هغې یو ایجنټ دی. تا هغه سړی یې چې تا په پاکستان کې د عاطف میا قادیاني د مسلط کولو دپاره برسرعام اعلان کړی و. قربان شم او زار شم د ختم نبوت د مجاهدینو نه چې ته یې په دې خپله منصوبه کې ناکام کړلی وروستو کړلی. نعره تکبیر، نعره تکبیر. جمعیت علماء اسلام، جمعیت علماء اسلام. خو یاد ساته
دا کارونه دې نور دلته نه چلیږي इंशाअल्लाह उस हर सिमत मचलती किरणों ने अब सोने शबे गम तोड़ दिया अब जाग उठे हैं दीवाने दुनिया को जगा कर दम लेंगे इंशाअल्लाह उस दिन और दा काडू दलते न चलेगी जमा द सबर इम्तिहान माखला द जमीयत उलमा कारकुन चोरल द पेरियान कोर तक्कानी मिश्तल दीदा बबिया बर्दाश्त नहीं करुस्ती जमीयत उलमा इस्लाम कारकुन चोरल दा दसरो मचो गप तलासो गजवल दी रुस्तबा बर्दाश्त न की गोरे याद साता मुंगा पर मन खलक यू खुदाम याद साता च मुंग पे मदरसा के अमीना मनु गर्दान न दे याद करे द जरिबा जरबा यजरिबो गर्दान में याद करे दे मुंगा गोरे लस्काना मुंगा गोरे लस्काना द जरबा गर्दान में करी दी मुंगा पर मन खलक यू जमुन द सबर इम्तिहान दा बनोर माखले द जमीयत उलमा इस्लाम द कारकुनानो द गिरवान न लासवर उबासे द जमीयत उलमा इस्लाम द कारकुनानो खिलाफ स्तासो टुड़े मंसूबे पागे के पशाशे वरना द कोर पर गुट के बदर तो हम द पटी द वजह न मिलावीगी इंशाअल्लाह अज़ीज जमीयत उलमा इस्लाम मुंगदा तहिया करेगा खून दिल देकर निखारेंगे रुखे बरगे गुलाब हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है मुंद अल्लाह पज़म कनंदल तहल्फिया वादा को यदि इख्तलो कायदीन सरा मुन कसम खुरपा अल्लाह बांधे मुन बद सुन्नत रसूल और शायर अल्लाह तहफ़्फ़ुज़ कर इंशाअल्लाह अज़ीम ला सरासरम चटके ईमानी जज्बे सरवा इंशाअल्लाह ईमानी जज्बे सरवा इंशाअल्लाह ईमानी जज्बे सरवा इंशाअल्लाह मुन बद मसाजिद तो हुर्मत तहफ़्फ़ुज़ को इंशाअल्लाह मुन बद सुन्नत रसूल दागे तहफ़्फ़ुज़ को इंशाअल्लाह मुन बद गिरो द पगड़ो तहफ़्फ़ुज़ को इंशाअल्लाह मुन बद उलमा द इज्जतुनो द नामूस तहफ़्फ़ुज़ को इंशाअल्लाह हम है खामोश कि दरहम हो आलम के निज़ाम और ये बुज़दिल समझते हैं कि इनमें ताकत फरियाद नहीं ए खाक नशीनो उठ बैठो वो वक्त करीब पहुंचा है जब तख्त गिराए जाएंगे जब ताज उछाले जाएंगे तस मगना मन में मगना गना स्ता दस्तर गुखार बशमा दासी कमजोरे में मगना मंग दखपल क़ियादत दागी हर हुक्म तलब्बैक वायु मंगदो मलकन डिवीजन आरपीओ से तो कमिश्नर से दा गुजारिश को और दे अजीम शान इज्तिमा पे सतत बांधे द जमीयत उलमा इस्लाम खैबर पुख्तूनख्वा पे बिहात मांदे कमिश्नर से तो गुजारिश को ऑल डीसीज ऑफ मलाकन डिवीजन हगुई तदखपल तरफ में नोटिस जारी का हगुई तदखपल तरफ में लेटर जारी का चुद जमीयत उलमा इस्लाम द कारकुनानो द कायदीन तहफ़्फ़ुज़ इंश्योर की ऑल एसीज च सोमर असिस्टेंट कमिश्नर्स दी अगुई दिखपल कंसर्न पुलिस स्टेशंस च सोमर खपल मुताल्लका एसएचओ साहिबान दी हगुई तदे दा हिदायत जारी की च कल हम ददगे बलवायानो और ददगे गुंडगानो दियागी एहतजाज हुई प्रोग्राम हुई और रैली हुई न कम अज कम दियागी न जुमात महफूज हुई दखल को अमन तिरन महफूज हुई दखल को इज्जत तिरन महफूज हुई दखल को पगड़े तिरन महफूज हुई दा तहफ़्फ़ुज़ मातरा कवल दा द स्टेट और द रियासत जिम्मेदारी दा मुंगले द डॉक्टर अमजद से दागा बकाया सलोर मुलजिमान दे केस जल्द अज जल्द गिरफ्तार वल पकार दी मुंग इंतजामिया मुंग आरपीओ से और कमिश्नर से तदावायु खुदा मुलजिमान जल्द अज जल्द गिरफ्तार नशु और दा करारी वाकई और दा किफर किरदार तो मेरे से दिल आगा और लरी नदा चस्ता द दफ्तर प गेट बद तकबीर नारे हकीकी इंशाअल्लाह और आगा और लरी नदा और आगा बदासी नहीं बिया अगब दास नहीं गया याद साथे अगब द मलकन डिवीजन द गुट गुट न पहगे के कारकुनान राजी माद अंसारुल इस्लाम जियारे वर्दे ला पसंदक की नदी की खुदनी याद साथे मुंग ब्रिगेडंडे हगला उच कड़ी नदी हगा उस हम पते न बांधे घोड़े प्रति दी मुंग ब्याग
खल्क तदा वयलगोलू जमुंद सबर इम्तिहानात माखले मंग इंतजामिया तो दा अपील को द जमीयत उलमा इस्लाम मलाकन डिवीजन द तरफ न तदा अपील को जल अज जल मुंतदा मुलजमान दाता सो हाजिर के दा साजिश दे दा सियासी साजिश दे मा तबदा नवे चदा द कोर की खबर अदा दा सियासी साजिश दे दा द दी इलाके द जमीयत उलमा इस्लाम द कारकुन दा गैर द दबावल द पार कोशिश दे खुयात साता ये गाजी ये मुजाहिद ये परसरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई दुनीम इनकी पोकर से सहरा व दरिया सिमट कर पहाड़ इनकी हेबत से राई दो आलम से करती है बेगाने दिल को अजब चीज है लज्जते आशनाई शहादत है मकसूद मतलूब मोमिन न माली गनीमत न किश्वर कुशाई मुंद जमीयत उलमा इस्लाम द कारकुन तहफ़ुज़ द अल्लाह द दीन तहफ़ुज़ गणु याद साता कु जमीयत उलमा मैदान तरागला जुच बिया मुकावमत कोम द जिहाद पनियत बांधे कोमा या बजमा द खुलेना द सबीलुना अल जिहाद नारे औरे या बजमा द खुलेना द सबीलुना अल क़िताल नारे औरे सबीलुना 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 तरीकुना तरीकुना लब्बैक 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 नारे तकबीर जमीयत उलमा इस्लाम अल्लाह रब्बुल आलमीन दे दस्ता सु जज्बा कबूल की अल्लाह रब्बुल आलमीन दे द जमीयत उलमा इस्लाम दे कारकुनान होता ददी पद अजीम जिद्दोजहद बांधे अजर अजीम दा नसीब फरमाई हुयात साथ जमा मुहतरम रो चकल दर तहम मंगा काल दर को रज औ को शपई को लुगय औ को तंदे को गर्मी औ को यखनी नता सुबा खपल सादर द खपल जान सर द कफन पनियत बंद राख ले मैदान तबराउजे और जमीयत उलमा इस्लाम द कारकुन तहफ़ुज़ को इंशाअल्लाह मन बदगिर तहफ़ुज़ को इंशाअल्लाह मंगा हम दाढ़ी का तहफ़ुज़ करेंगे इंशाअल्लाह सब कहो इंशाअल्लाह नोची हुई दाढ़ी के एक एक बाल का इंतकाम लेंगे इंशाअल्लाह हम इसका हिसाब लेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन दे जमीयत उलमा इस्लाम ता दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की नसीब फरमाई अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन।